हाउसबिल्लामिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हमने पढ़ना है EAG 529 के लेसन नंबर 4 का पार्ट 3। पार्ट 1 पार्ट 2 मैं पहले अपलोड कर चुकी हूँ। आई होप आप लोगों को बुक अच्छे से समझ आई होगी। कोई भी क्वेश्चन हो तो उस हवाले से कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। तो आज हमने पढ़ना है पार्ट 3 लेसन 4। हमारे पास है डिस्टेंस लैंग्वेज टीचिंग विद टेक्नोलॉजी। पार्ट 3 हमारे पास जो है वो टास्क डिज़ाइन से स्टार्ट करेंगे हम लोग। सो लेट्स स्टार्ट। टास्क डिज़ाइन की बात करें तो इसमें हमें कह रहे हैं द एंडेड फॉर्म द डिस्टेंस लैंग्वेज टीचिंग देयर वर सस्टेन इंटरेस्ट इन द कोर्स डिज़ाइन एंड द ऑनगोइंग इवैल्यूएशन ऑफ द मटेरियल। टास्क डिज़ाइन में हमें ये बता रहे हैं कि शुरू के दौर में जब डिस्टेंस लैंग्वेज टीचिंग यानी दूर से जो है वो ज़बान सिखाने का निज़ाम शुरू हुआ तो कोर्स डिज़ाइन यानी कि कोर्स तैयार करने का पर जो है वो बहुत ज़्यादा तवज्जो दी गई। रिसर्चर्स ने जो है ऐसे तरीके अपनाए जिनमें हमारे पे ट्यूटोरियल इन प्रिंट शामिल थे, यानी ऐसा कंटेंट जो किताब में ऐसे लिखा हो जैसे जो है वो टीचर्स उसे खुद समझा रहा हो। अच्छा, इससे जो है वो टीचिंग वॉइस का हमारे पास एहसास होता है, मतलब ऐसा लगता है कि कोई जो है वो आपसे जो बात कर रहा है। कोर्स को बनाने के दौरान जो है इसे बार बार ट्रायल किया जाता था ताकि जो पता चले कि कहाँ से जो है वो बेहतरी की ज़रूरत है। हर कोर्स में जो है वो लर्निंग गोल्स, असेसमेंट, फीडबैक और सीखने की रफ्तार जो है उसका एक ख़ास ख्याल रखा जाता था। ये सब इसलिए किया जाता था ताकि जो है स्टूडेंट्स बगैर क्लास में आए जो अच्छी तरह से सीख सकें। आगे देखें तो नेक्स्ट पैराग्राफ में जो है हमें ये बताया जा रहा है कि अगर जो डिस्टेंस लैंग्वेज टीचिंग जो है यानी कि दूर से जो है वो लैंग्वेज को सिखाने का डिज़ाइन जो है वो गलत हो तो उसे बहुत बड़े जो है वो रिजल्ट हो सकते हैं। अब क्या है कि लर्नर मोटिव्स और जो हमारे पास परसिस्टेंस थी, लर्नर मोटिव क्या है कि स्टूडेंट का हौसला, परसिस्टेंस क्या होता है कि मजबूती जो है वो मुतासर हो सकती है। उसके बाद यह है कि एक सिंगल स्टूडेंट को क्या मुश्किल हो सकती है, जो स्टूडेंट जो है रिमोट पढ़ते हैं उन्हें इमीडिएट हेल्प जो है वो नहीं मिल सकती, और जो कोर्स कंटेंट जो है वो पहले से भेजा गया होता है उसे फौरी तौर पे जो है वो तब्दील नहीं किया जा सकता। और जो है वो कोर्स कंटेंट में जो चेंज करने के हमारे पास प्रॉब्लम्स ये होते हैं कि आप ऑनलाइन कोर्सेज़ में जो है अपडेट या रिवाइज़ करना मुमकिन है, मगर इससे जो स्टूडेंट्स कन्फ्यूज़ हो सकते हैं और उनका जो कॉन्फिडेंस है वो कम हो सकता है। उसके बाद आगे हम कहेंगे कि आप जो है वो टास्क डिज़ाइन में यानी कि टास्क डिज़ाइन पे जो है वो ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है ताकि ये जो है वो ऑनलाइन टूल्स के मुताबिक हो। ठीक है, उसके बाद ये है कि स्टूडेंट्स की प्रेफरेंसेस यानी कि उनकी जो पसंदीदियाँ हैं और जो गोल्स हैं यानी कि मकासद उनको पूरा करें। लैंग्वेज में जो है वो इंटरैक्टिव कंप्यूटर्स होते हैं कि बातचीत की सलाहियत जो है वो बढ़ाएँ। अच्छा, इस तरह जो है हमारे पास कोर्स का डिज़ाइन और उसकी तब्दीलियाँ जो है वो स्टूडेंट्स के सीखने की एनालिसिस को जो है वो बहुत मुतासिर कर सकती हैं। उसके बाद आगे नेक्स्ट देखें तो हमारे पास अगले पैराग्राफ में ये बताया जा रहा है कि सबसे पहले तो हमारे पास है कि टेक्नोलॉजी का किरदार, कि टेक्नोलॉजी की मदद से जो है सीखने वाले माहौल में टीचर्स और रिसर्चर्स को ये समझने का मौका मिलता है कि स्टूडेंट्स जो है वो डिस्टेंस लैंग्वेज टास्क यानी कि दूर से लैंग्वेज के सीखने के काम को जो है वो कैसे समझते हैं, नेगोशिएट करते हैं और इंटैक्ट यानी कि अमल में उसको लाते हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो हमारे पास जो है वो पुराने तरीके और जो उसमें जो तब्दीलियाँ वगैरह आई उसमें हमारे पास क्या कह रहे हैं कि पुराने दौर में जो है वो डिस्टेंस लैंग्वेज टीचिंग के तरीके ऐसे थे कि टीचर जो है वो स्टूडेंट्स की सीखने की जगह से दूर होता था, और ऐसा महज जो काम स्टूडेंट ने जमा कराया होता था उसे सिर्फ इन्फेरेंस लगाने पर लगाने पड़ते थे, यानी जो है वो टीचर्स को सिर्फ अंदाजे लगाने पड़ते थे कि काम जो है वो कैसा हुआ है। उसके बाद जो है हमारे पास टेक्नोलॉजी की ज़रिए जो है वो मदद हमारे पास कैसे है कि टेक्नोलॉजी जो है वो टेक्नोलॉजी से एजुकेशन में ये ज़रूरी है कि टास्क डिज़ाइन और उसकी जो इम्प्लीमेंटेशंस हैं यानी कि उसका जो इम्प्लीमेंटेशन का मवाजना किया जाए, ना सिर्फ जो है मुख्तलिफ लर्नर्स बल्कि मुख्तलिफ ट्यूटर्स यानी कि ना सिर्फ तलबीन बल्कि ट्यूटर्स के साथ भी इसको इम्प्लांट किया जाए। उसका मकसद ये है कि स्टूडेंट टीचर्स को जो है और कोर्स बनाने वाले यानी कि साइक्रोनिस ऑनलाइन सेटिंग जो है उसमें बेहतर टास्क डिज़ाइन कर सकें। इससे जो टेक्नोलॉजी ने दूर से जो है वो सीखने की तालीम में बड़ी तब्दीलियाँ की हैं जो टीचर्स और स्टूडेंट के दरमियान बेहतर इंटरैक्ट कायम करती हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखिए तो उसमें आता है असेसमेंट ऑफ लर्निंग। असेसमेंट ऑफ लर्निंग में सबसे पहले हमें ये बताया जा रहा है कि अभी तक जो है हमारे पास ये फैसला करना मुश्किल है कि हमारे पास जो है डिस्टेंस लैंग्वेज लर्नर जो है वो उनकी लर्निंग गेन को किस तरह हम असेस करें, यानी कि उसका किस तरह जायज़ा करें। उसके बाद जो है हमारे पास इसका कोई वाजिया जो है वो फिलोसफी ऑफ असेसमेंट
نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسیسمنٹ جو ہے یہ ہمارے پاس 2 براڈ پرپسز کے تھرو جو ہے وہ ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1 پوائنٹ جس میں ہمارے پاس آئے گا کہ لینگویج ٹیچنگ انوائرمنٹ، نمبر 2 کیا ہے کہ اسیسنگ پارٹیکولر اسکلس ہے۔ یہ دو جو ہے ان کے تھرو ہم لوگ معلوم کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اگر ہم لوگ بات کریں تو ہمارے پاس ہے کہ اسٹوڈنٹ پرفارمنس گینس جو ہیں اس کا جائزہ لیں، تاکہ جو ہے ہم یہ دیکھ سکیں کہ ہمارے پاس جو ہے ڈسٹینس لینگویج ٹیچنگ انوائرمنٹ جو ہے وہ کتنے افیکٹو ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ جو ہمارے پاس جو ہے دور دور سے اسٹوڈنٹس سیکھتے ہیں وہ ہمارے لیے کتنے افیکٹو ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 آتا ہے کہ اسیسنگ اسپیسیفک اسکلس، اور اسٹوڈنٹ کو ان کی جو پروگریس ہے اس پر فیڈ بیک دینا چاہیے، تاکہ جو ہم نے ان کی ایک خاص اسکلس کا جو ہے وہ جائزہ ہم لوگ لے سکیں۔ اس کے بعد آگے یہ بتایا جا رہا ہے کہ پہلے کی اسٹڈی میں جو ہے وہ زیادہ توجہ، یعنی کہ اورل اسکلس پر جو ہے وہ زیادہ توجہ دی گئی تھی، خاص طور پہ جو ہے وہ آن لائن ڈسٹینس انوائرمنٹ والے ماحول پر جو ہے وہ خاص طور پہ توجہ دی گئی تھی۔ اصل میں اس پیراگراف کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں جو وہ ڈسٹینس لینگویج ٹیچنگ کے طریقے کی افیکٹونیس کو سمجھنے کے لیے جو ہے وہ پراپر اسیسمنٹ کے طریقے تیار کرنے ہوں گے، تاکہ ہم جو وہ اسٹوڈنٹس کی ترقی کو صحیح طریقے سے اسیس کر سکیں، انالائز کر سکیں۔ اس کے بعد جو ہے اگلے پیراگراف کی بات کریں تو اس میں ہمیں بیسیکلی یہ بتا رہے ہیں کہ ایک اہم ترقی، یعنی کہ ٹیکنالوجی میڈیٹڈ اسیسمنٹ میں جو ہے ایک اہم ترقی ہوئی کہ اسیسمنٹ کو اس طرح ڈھالا گیا ہے تاکہ جو ہے کہ انٹریکٹیو اور کولیبریٹو لگے۔ کولیبریٹو مواقع کے مطابق، کولیبریٹو کہتے ہیں مشترکہ طور پر، اکٹھے طور پر، جو ہمارے پاس جو ہے وہ ڈسٹینس لینگویج سکھانے کی ایک نئی ٹیکنالوجی کا حصہ ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہاپکنس کا ذکر کیا ہے کہ ہاپکنس 2010 نے جو فلیش میٹنگ کا استعمال بتایا، جو ہمارے پاس سائنکرونیس، ٹھیک ہے، اس کے بعد وائس، ویڈیو، ٹیکسٹ چیٹ، فائل شیئرنگ، وائٹ بورڈ اور اسی طرح کی دیگر خصوصیات کو ہے وہ جوڑتا ہے۔ اس کے بعد آگے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے وہ اس سے ریئل ٹائم لینگویج سیکھنے کے والے اسپیکنگ ٹاسک کو ایسیس اور ڈیولپ کیا جاتا ہے۔ آخر پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو ڈسٹینس لینگویج سیکھنے میں زیادہ تر سیکھنا جو ہے اسکیپ فولڈڈ اور اسٹیپ بائی اسٹیپ اور چھوٹے گروپس میں ہوتا ہے، جہاں ٹیچرس کی موجودگی نہیں ہوتی اور صرف جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو اسیس کیا جاتا ہے۔ اس پیراگراف میں بیسیکلی ہمارے پاس یہ بتا رہے ہیں کہ ٹیکنالوجی کا استعمال ہوتا ہے وہ لینگویج سیکھنے میں انٹریکٹیو اور کولیبریٹو طریقوں کو جو ہے وہ بہتر بنانا ہوتا ہے۔ اگلے ٹاپک کو دیکھیں تو ہمارے پاس ہے ٹیچر ایکسپرٹیز۔ اس کی پہلے پیراگراف میں کہہ رہے ہیں کہ جب جو ہمارے پاس ٹیکنالوجی میڈیٹڈ ڈسٹینس لینگویج لرنر میں شامل ہوئی تو ہمیں جو ہے خاص نالج، اسکلس، ایکسپرٹیز کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ ضرورت جو ہے وہ ٹیچرس کو، اسٹوڈنٹ کو، میڈیٹر کے یعنی کہ نگران، اسیسر یعنی کہ جائزہ لینے والے ہیں، یہ کورس ڈیزائنر سب کے لیے ہوتی ہے۔ اس کے بعد آگے دیکھیں تو ہمیں سیکنڈ پیراگراف میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس اس بارے میں جو ہے وہ سب سے پرانے مطالعے، یعنی کہ پرانی اسٹڈی میں سے ایک لیمبے اور گڈ فیرو 1919 کا تھا۔ انہوں نے ورچوئل لینگویج کلاس روم میں ہونے والی اے سائنکرونس کانفرنسنگ کا جائزہ لیا، جہاں جو اسٹوڈنٹس ایک ہی وقت میں نہیں بلکہ الگ الگ وقت میں جو ہے پیغامات بھیجتے تھے۔ الگ الگ وقت کیا ہوتا ہے؟ اے سائنکرونس کانفرنسنگ میں جو ہے وہ مطلب الگ الگ وقت میں ایک دوسرے کو پیغامات بھیجتے تھے۔ اس کے بعد آگے لیکسیکا آن لائن کا ذکر کیا گیا ہے۔ اب یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اس پروجیکٹ کا نام جو ہے لیکسیکا آن لائن تھا، جہاں فرانسیسی لینگویج کے اسٹوڈنٹ جو ہے 6 ہفتوں تک گروپ میں ڈسکشن کرتے تھے۔ ٹیوٹر جو ہے وہ یعنی کہ ٹیچر ان بات چیت کو جو موڈریٹ کرتے تھے، تاکہ اسٹوڈنٹ جو ہے اپنی ووکیبلری لرننگ اسٹریٹجیز یعنی کہ الفاظ کی سیکھنے کے طریقے پر جو ہے وہ غور کر سکیں۔ اصل بات ہمارے پاس یہ ہے کہ اس پیراگراف میں یہ بتایا گیا ہے کہ لینگویج سیکھنے کے لیے آن لائن ماحول میں شامل ہونے کے لیے خاص اسکلس درکار ہوتی ہیں، اور ابتدائی اسٹڈی میں جو ہے دیکھا گیا ہے کہ کیسے گروپ جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں اور اس طرح جو ہے وہ بہتری آتی ہے۔ اس کے بعد آگے دیکھیں تو ہمارے پاس جو ہے نیکسٹ پیراگراف بتا رہے ہیں کہ ہمارے پاس اس اسٹڈی کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اس میں جو ہے وہ ٹیوٹر اور اسٹوڈنٹ کے جو میسیجز ہوتے ہیں، پیغامات کو جو میسیج ٹائپ اور ٹیوٹر اسٹائل کے لحاظ سے جو دیکھا گیا، یہ دونوں چیزیں زبان کی سیکھنے سے جو ہے وہ جڑی ہوتی ہیں۔ پھر آگے دیکھیں تو ہمارے پاس 3 طرح کے پیغامات میں سے صرف ریفلیکٹیو کنورسیشن یعنی غور و فکر والی جو ہے وہ بات چیت کو سیکھنے کے لیے جو ہے مفید پایا گیا۔ یہ پیغامات جو ہیں انٹریکچوئل ہوتے ہیں، یعنی اور انٹریکچوئل کے مطلب ہوتے ہیں تعلقات والے ہوتے ہیں، یعنی ہمارے پاس جو ہے معلومات سمجھنے اور دوسروں سے جو ہے رابطہ بنانے میں
ہماری مدد کرتی ہیں، ریفلیکٹیو کنورسیشن۔ اس کے بعد ہم لوگ آگے دیکھیں تو ہمارے پہ جو ہے وہ لیمی اینڈ گڈ فیلو کہتے ہیں کہ ٹیچرس کو جو ہے اسٹوڈنٹس کی تھنکنگ سوشل دونوں باتوں کا جو ہے وہ خیال رکھنا چاہیے۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ اسٹوڈنٹ جو ہے اٹانومی سے سیکھیں، یعنی کہ خود مختاری سے سیکھیں، خاص طور پہ جو ہے وہ کولیبریٹو آن لائن لرننگ میں۔ زبان سیکھنے میں جو ہے وہ بات چیت اہم ہوتی ہے، جس میں اسٹوڈنٹ سوچتے ہیں، دوسرے سے بات کرتے ہیں، اور جو ہے وہ ٹیچرس کو سیکھنے کے ہر پہلو ہر پوائنٹ پر جو ہے وہ دھیان دینا چاہیے۔ اگلے پیراگراف میں جو ہے پھر ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہیمپل 2009 میں جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آن لائن کلاسز سائیکلونیس یعنی کہ ایک ہی وقت میں چلنے والی ہوں تو اکثر ٹیوٹر جو ہوتے ہیں، ٹیوٹر کون، ٹیچر خود کو جو ہے وہ مرکز بنا دیتے ہیں، یعنی سب کچھ جو ہے وہ خود سکھاتے ہیں۔ یہ طریقہ واپس لرنر سینٹرڈ ٹیچر یعنی کہ اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ مرکز بنانے والے انداز کے خلاف جاتا ہے، جو زیادہ جو ہے وہ اچھا سمجھا جاتا ہے یا مؤثر سمجھا جاتا ہے۔ تو اب اسے سوال اٹھتا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ آن لائن ٹولز کی عادت نہیں ہوتی، یا کوئی ٹیکنیکل پرابلمس آتی ہیں، اور ٹیچرس کو لگتا ہے کہ یہ جو ہے وہ سب کچھ انہیں جو ہے وہ خود سمجھانا پڑے گا، اس لیے جو اسٹوڈنٹس کو کولیبریٹو یعنی کہ مل کر سیکھنے میں جو ہے مشکل ہوتی ہے، کیونکہ وہ صرف جو ہے وہ سیلف اسٹڈی کے عادی ہوتے ہیں، کہ خود پڑھنے والے، مطلب ایک ہی سیلف اسٹڈی کیا کہتے ہیں کہ خود پڑھنے والے، ان کو یہ چیز اس چیز کی عادت ہوتی ہے۔ اس کے بعد آگے لاسٹ میں ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہیمپل 2006 کی بات دوبارہ کی گئی ہے، کیونکہ ہیمپل کہتی ہے کہ ڈیزائن جو ہوتے ہیں بہت اہم ہوتے ہیں۔ ٹیچرس کو ایسا ماحول اسٹوڈنٹس کو دینا چاہیے جہاں جو اسٹوڈنٹس سوشل افیکٹو اسکلس یعنی کہ ہمارے پاس جذباتی تعلقات بنانے کی جو اسکلس ہوتی ہیں، اس کے بعد سوشل کوگنیٹو اسکلس یعنی کہ مل کر سوچنے کی جو اسکلس ہوتی ہیں، اس کی بات یہ ہے کہ آرگنائزیشن اسکلس یعنی کہ ترتیب بنانے کی جو اسکلس ہوتی ہیں یہ سیکھ سکیں۔ مطلب ٹیچرس کو ایسا کلاس روم میں ماحول بنانا چاہیے۔ اس کے بعد کیا یہ سب کچھ جو ہمارے پاس فیڈ بیک ٹاسک کے موڈریشن کے ذریعے جو ہے وہ ممکن ہو سکتا ہے۔ اس کی بات یہ ہے کہ آن لائن لینگویج سیکھنے میں جو زیادہ مؤثر سیکھنا تب بھی ممکن ہوتا ہے جب جو اسٹوڈنٹس ٹیچر جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو ایک دوسرے کے ساتھ سیکھنے کا موقع دیں، اور ان کی جذبات ہوگی، ان کی سوشل کوگنیٹو اسکلس ہوگی، اور آرگنائزیشن اسکلس کو جو ہے وہ سمجھ کر کام کریں۔ آگے چلیں تو اگلے پیراگراف میں ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ریسرچ سے ہمیں یہ معلوم ہے کہ جب اسٹوڈنٹس کا جو اپنے ٹیوٹر یعنی کہ ٹیچر کے ساتھ جو رابطہ ہوتا ہے تو وہ لمحہ ان کے لیے بہت ہائی اسٹیکس یعنی کہ ایک بہت اہم اور ایک بہت سینسیٹیو ہوتا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کا رابطہ جو ہے وہ بہت اچھا اور مؤثر، اور ان کی بات کو جو ہے وہ سمجھا جائے۔ اس کے بعد آگے ہمیں پتہ ہے کہ ڈیجیٹل لینگویج ٹیچنگ میں جو ہے وہ صرف سبق پڑھانا کافی نہیں ہوتا، ٹیچرس کو جو ہے وہ انٹر پرسنل ریسپیکٹ، ایمپتھی اور سینسیٹیوٹی سے جو ہے وہ کام لینا پڑتا ہے، تاکہ ہر اسٹوڈنٹ کی حالت اور ضرورت کے مطابق جو ہے وہ اس کو ضرورت کو جو ہے وہ سمجھا جا سکے۔ آن لائن ایجوکیشن میں ٹیچرس کو جو زیادہ اچھی آرگنائزیشن اور فوکس اور تعاون دکھانا پڑتا ہے، جو کہ شاید دوسرے ایجوکیشنل ماحول میں اتنا ضروری نہیں ہوتا، یعنی کہ اگر آپ جو ہے فیس ٹو فیس کر رہے ہوں گے تو اس میں یہ تمام چیزیں اتنی ضروری نہیں ہوں گی جتنا جو ہے وہ آن لائن اس کے اندر ضروری ہوتی ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ کئی ریسرچرز نے یہ تحقیق کی ہے کہ ڈسٹینس لرننگ میں ٹیچرس کو جو ہے وہ کن اسکلس کی ضرورت ہوتی ہے، خاص طور پر جو ہے ورچوئل سیٹنگ میں مختلف ٹاسکوں کو کیسے سنبھالا جائے، تاکہ جو ہے وہ انٹریکشن، اس کے بعد کولیبریشن، موٹیویشن اور اسٹوڈنٹ ریٹینشن یعنی کہ اسٹوڈنٹس کا کورس کو مکمل کرنا جو ہے وہ بہتر بنایا جا سکے۔ انٹریکشنس کیا ہوتی ہے؟ بات چیت، کولیبریشن مل کر سیکھنا، موٹیویشن حوصلہ افزائی، اور اسٹوڈنٹ ریٹینشن کیا ہے کہ اسٹوڈنٹس کے ایک کورس کو مکمل کرنا۔ ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ بہتر بنایا جا سکے۔ اچھا، اس کے بعد آگے ہمارے پاس آ جاتا ہے آپریشنل پریکٹس۔ اب آپریشنل پریکٹس میں دیکھیں کہ ہمارے پاس ایک کامیاب آن لائن سیکھنے کے لیے کچھ اہم طریقے ہیں۔ وہ طریقے کون سے ہیں کہ ہمارے پاس آن لائن سوشلائزیشن ہونی چاہیے، اس کے بعد ہے کہ ہمارے پاس بروقت جو ہے وہ فیڈ بیک دینا چاہیے، سپورٹ فراہم کرنی چاہیے، اور کورس ورک اور اسسمنٹ جو ہے میں بیلنس رکھنا چاہیے، یعنی کہ ہمانگی رکھنی چاہیے۔ ہمانگی کہتے ہیں کہ ہم لوگ بیلنس ہو ہر ایک چیز میں۔ آخر پہ ہم لوگ بات کریں تو ہمارے پاس جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ سیکھنے کا ماحول کیسے ہم لوگ بنائیں، کہ ٹیچر کو چاہیے کہ وہ ایک ایسا لرننگ کمیونٹی بنائے جہاں اسٹوڈنٹس کو جو ہے آزادانہ آئیڈیاز کا ایکسچینج کر سکے، کہ اپنا آئیڈیا جو ہے وہ اس کلاس میں وہ بچہ بیان کر سکے۔ اس کی بات یہ ہے کہ دوسروں سے جو ہے وہ سپورٹ لیں، اور خود کو بلونگنگ ہوتی ہے کہ حصے ہونے کا احساس دلائیں، کہ آپ جو ہے وہ اس کلاس کا حصہ ہیں۔ اچھے استاد جو ہے اسے پڑھاتا نہیں بلکہ ایسا ماحول بناتے ہیں جو اسٹوڈنٹس خود کو محفوظ، اکٹھا اور جڑا ہوا جو ہے وہ محسوس کریں۔ اچھا، اس کے بعد ہم پڑھیں کہ کنکلوژن، یعنی کہ پورا لیسن 4 جو ہم نے اوپر پڑھا ہے ان سب کا کنکلوژن کیا نکلا ہے۔
फर्स्ट पैराग्राफ देखें तो उसमें कह रहे हैं कि आजकल जो कंप्यूटर इंटरनेट के ज़रिए जो है वो लैंग्वेज सिखाना एक आम तरीका है, इसे हम लोग डिस्टेंस लैंग्वेज टीचिंग कहते हैं। ठीक है, अब हमारे पास कुछ क्वेश्चंस बाकी हैं, वो क्या है कि अगरचे ये निज़ाम जो है काफ़ी तरक्की कर चुके हैं, लेकिन लोग अभी भी ये सवाल करते हैं कि टेक्नोलॉजी का असल फ़ायदा हमारे पास क्या है, और क्या बच्चे ही वाकई अच्छी तरीके से जो है वो टेक्नोलॉजी से सीख रहे हैं। उसके बाद क्या है कि हर जगह का तरीका जो होता है वो मुख्तलिफ होता है। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में ज़बान सिखाने की जो डिस्टेंस लैंग्वेज प्रोग्राम होते हैं वो अलग अलग अंदाज में बनाए जाते हैं। हर जगह के टीचर्स जो होते हैं और स्टूडेंट्स उसे जो है वो अलग तरीके से इस्तेमाल करते हैं, मतलब कि हर एक टीचर स्टूडेंट का जो है वो अपना ही तरीका इस्तेमाल करने का होता है। उसके बाद हमारे पास क्या है, इसलिए हर स्टूडेंट्स का सीखने का जो एक्सपीरियंस होगा एक जैसा नहीं होता, कहीं बेहतर होता है और कहीं जो है वो वीक होता है। यानी कि एक्चुअल एक्सपीरियंस जो होगा डिस्टेंस लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से कहीं पे बहुत स्ट्रॉन्ग होगा और हो सकता है कहीं पे बहुत वीक हो। इसलिए जो रिसर्चर्स ये कहना चाहता है कि टेक्नोलॉजी के ज़रिए ज़बान सिखाना अब आम हो गया, लेकिन सब जगह जो है इसका इस्तेमाल एक जैसा नहीं, इसलिए सीखने के रिजल्ट जो है हमारे पास मुख्तलिफ होते हैं। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ देखें तो नेक्स्ट पैराग्राफ हमें ये बता रहे हैं, while much work remain to be undertaken to shed more light on the experience and best practice of the distance language learning। अच्छा, इस पैराग्राफ में हमें बेसिकली ये बताया जा रहा है कि अभी भी बहुत सारा काम जो हमारे पास बाकी है डिस्टेंस लैंग्वेज लर्निंग के हवाले से, ताकि जो हम बेहतर तरीके से ये समझ सकें कि हमारे पास डिस्टेंस लैंग्वेज लर्निंग और सिखाने का कामयाब तरीका जो है, यानी कि बेस्ट प्रैक्टिस हमारे पास जो है वो कौन सी है। उसके बाद आगे बात करें तो हमें कह रहे हैं कि रिसर्च में जो है उसमें हमें बहुत मदद मिली जब हमने जो है वर्चुअल लर्निंग इन्वायरमेंट से पुराना डेटा यानी कि आर्चिवल डेटा जो है हमें मिला। उस वक्त हमारी बहुत हेल्प हुई, इसलिए हमें जो है अंदाज़ा हुआ कि लोग ऑनलाइन कैसे सीखते हैं। अच्छा, आगे बात करें तो आगे में कह रहे हैं ये मालूमात तब भी फ़ायदा मंद होंगी जब हम जो है वो सीखने वाले यानी कि लर्नर जो सिखाने वाले यानी कि इंस्ट्रक्टर या टीचर्स के काम को उन चैलेंजेस के साथ देखें जो हम पहले से जानते हैं। अब चैलेंजेस हमारे कौन से हैं? चैलेंजेस हमारे पास है लर्नर सपोर्ट्स हो गई, कम्युनिटी हो गई, उसके बाद फीडबैक हो गया, इफेक्टिव एस्पेक्ट्स हो गई, ये तमाम जो हमारे पास चैलेंजेस है। अब लर्नर सपोर्ट्स जो है वो सीखने वाले को मदद मिलती है ताकि वो अपने मकसद तक पहुंच सके। कम्युनिटी कौन सा चैलेंज है कि लर्नर्स के दरमियान जो है एक अच्छा ताल्लुक होता है कम्युनिटी से। फीडबैक क्या है कि हर स्टूडेंट को उसके काम पर जो है वो ज़ाती और ग्रुप की सतह पर जो है वो एक फीडबैक मिले। और इफेक्टिव एस्पेक्ट से है कि सीखने के लिए जज्बाती पहलू जैसे हमारे पास तन्हाई या जब हौसला शिकनी को भी समझा जाए, उसको मोटिवेट किया जाए स्टूडेंट्स को। अच्छा, आगे फिर लास्ट पैराग्राफ देखिए, एन इंट्रोडक्शन न्यू टूल्स ऑफ द ओपनिंग अप एनी न्यू लर्निंग इन्वायरमेंट। अच्छा, इस लास्ट पैराग्राफ में बेसिकली ये कह रहे हैं जब भी जो हम कोई नया सीखने का ज़रिए या ये टूल या ऑनलाइन सीखने का जो है वो लर्निंग इन्वायरमेंट लाते हैं तो हमें बहुत सोच समझ कर काम करना होता है। सबसे पहले क्या है कि करिकुलम का ख्याल रखना होता है। ये बहुत अहम है कि हम देखें कि हमारे पास नया तरीका जो है हमारे कोर्स और उसकी जो असेसमेंट के साथ कैसे मेल खाता है, कैसे मिलता है, यानी क्या ये नई चीज़ हमारे करिकुलम का हिस्सा बन सकती है या नहीं बन सकती। उसके बाद हम कहेंगे कि ऑनलाइन या डिस्टेंस लर्निंग से जो है वो स्टूडेंट्स यानी कि डिस्टेंस लर्नर को पहले ही कई कंस्ट्रेंट्स यानी कि मुश्किलात का सामना होता है, जैसे वक्त की कमी हो गई, इंटरनेट का मसला हो गया, ये खुद से जो है पढ़ने की आदत सेल्फ स्टडी का ना होना, ये भी हमारे पास जो है वो एक प्रॉब्लम है। फिर आगे हम कहेंगे कि स्टूडेंट्स पहले इस नए माहौल के साथ जब वो खुद को एडजस्ट करते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता उससे जो है वो सीखना शुरू करते हैं, तब जाकर जो है हमें डिस्टेंस लर्निंग लैंग्वेज का जो हो असल फ़ायदा होता है। बेसिकली रिसर्चर्स ये कहना चाह रहे हैं कि जब हम कोई नया ऑनलाइन सीखने का तरीका लाते हैं तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि वो तरीके हमारे कोर्स के साथ जो है वो मिलते हैं या नहीं, और हमें उन स्टूडेंट्स की मदद करनी चाहिए जो पहले ही मुश्किलात का सामना कर रहे होते हैं। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमारा लेक्चर खत्म होता है। ये हमारे पास था ये जी 5 to 9 के लेक्चर नंबर 4 का पार्ट 3। आई होप सो आप लोगों को पूरे लेक्चर की अच्छे से समझ आई हो कि पार्ट 1, पार्ट 2, 3, पार्ट 3 तीनों लेक्चर्स को जो है आपने अच्छे से समझना है, पढ़ना है और लेक्चर्स को पूरी तवज्जो से सुनना है ताकि आप लोगों को पूरे लेक्चर की अच्छे से समझ आ जाए। आई होप आप लोगों के लिए ये लेक्चर हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे सो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच।